फोर सीरीज वर्सेस यार मैं कहूँगा थ्रेड रिपर पे चला जाऊँ। थ्रेड रिपर हाँ तो क्या फिर अस्सलाम वालेकुम। कंप्यूटर कैसा चूज करना है एनिमेशंस के लिए, ये बहुत से लोगों के दिल में सवाल है अभी भी, और ना सिर्फ एनिमेशन के लिए बल्कि रेंडरिंग के लिए भी। तो वो मैं आज आपको बताऊंगा इस वीडियो के थ्रू। ये कोई ट्यूटोरियल नहीं है, ये कैजुअल वीलॉग है जिसमें मैं अपने ऑफिस जाऊंगा, अपने दोस्तों से जो मेरे कोलीग्स हैं जो कि मुझसे ज़्यादा एक्सपर्ट हैं टेक्निकलिटीज़ में, मैं टेक्निकलिटी में इतना एक्सपर्ट नहीं, तो उनसे राय लेंगे, उनसे पूछेंगे कि एनिमेशंस के लिए कौन सा सूटेबल कंप्यूटर है। जो मुझे पता है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा इन्फो आज, जो उनको पता है वो लोग शेयर करेंगे इन्फो आपके साथ। सो स्टे स्ट्रिक्ट, एंड तक वीडियो देखें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। Formula, it's just a little bit of and a little bit of I got a secret, so keep it on the low. If I tell you, make sure nobody know. Because in my lab I got hits, in my lab I got rhymes, in my lab I got phone, in my lab conspiracists try to find a secret to the lab, but information won't leak cause I keeps it in the lab. Top security so thieves can't nab, no way to obtain, no way to have. You can't grab a hold of what's not possible. Why risk your life going through these obstacles? ये बता एनिमेशंस के लिए कौन सा पीसी तू रिकमेंड करेगा? मैं एनिमेशन के लिए जो ज़ियोन मशीन होती है ना, आजकल आप देखते हैं 7610 या फिर वो, मतलब 7610। हाँ 7610 क्यों रिकमेंड करेगा वो? इसलिए कि उसकी एक तो स्पीड अच्छी है, उसके लिए आपका ग्राफिक कार्ड भी अच्छा होना चाहिए अगर आपने एनिमेशन करनी है। स्पीड तो कोर i9 की भी अच्छी होती है। वो अच्छी होती है लेकिन जो आपका वर्क स्टेशन होता है वो आपका जो तू जो वजह है ना वो कोई सही नहीं बता रहा। यार अहमद मुझे बताओ कि मशीन हमने रिकमेंड करनी है अपने व्यूअर्स को एनिमेशन वगैरह। अच्छा शुक्र है एनिमेशन बोल दिया, बड़ा लंबा गैप आ गया था मशीन रिकमेंड करने के बाद। तो क्या सजेशन है, ज़ियोन वर्सेस इंटेल की जंग है आप? ज़ियोन वर्सेस इंटेल, वो मतलब ज़ियोन वर्सेस नॉन फोर सीरीज वर्सेस, यार मैं कहूँगा थ्रेडरिपर पर चले जाओ, बेहतर परफॉर्मेंस है, कोर ज़्यादा है और कंपेरेटिवली सस्ता, ठीक है, तो कैशे भी ज़्यादा है उसकी। और ज़ियोन की जो क्लॉक स्पीड है ना वो स्लो है। अच्छा। इसका 32 कोर वाला भी है, वो भी अप टू 4.2 GHz चली जाती है पर कोर, ठीक है। इसका मतलब इसका स्टार्ट होता है, आई थिंक 32 कोर है, 24 कोर है, 16 कोर है, 12 कोर है, तो ये चार मॉडल आते हैं। तो उसके अंदर यही है कि अगर आप ठीक है ले रहे थे वो थ्रेडरिपर तो काफ़ी बेहतर है कंपेरेटिवली। यार तो इतने स्टिफ वाले का ये रोला होता है, तो ये वही ऑफिस वाले, ये ऑफिस वाला, ऑफिस वाला यार ये अजीब सा ही है वैसे। साउथ को सेंटर में आ जाता हूँ। अच्छा ये देखिए मेरे दो स्टूडेंट्स हैं साथ। अच्छा मैं जो एनिमेशन करता हूँ वो हमारे पास होते हैं ज़ियोन मशीन्स। अब मुझे टेक्निकलिटीज़ के इतना ज़्यादा नहीं पता, मुझे सॉफ्टवेयर की रेंडरिंग का ज़्यादा पता होता है कि परफॉर्मेंस, क्योंकि मैं किसी और तरह से चीज़ें वो देख रहा होता हूँ। अब रोला ये है कि कुछ लोगों को कोर सीरीज़ पसंद है, कुछ लोगों को ज़ियोन सीरीज़ पसंद है, थ्रेडरिपर का मुझे कोई आइडिया नहीं, टू बी वेरी फ्रेंक ये भी मैं सुन रहा हूँ। अब थ्रेडरिपर व्यूअर्स को बताना बड़ा ज़रूरी है कि ये क्या टेक्नोलॉजी है और इसकी अवेलेबिलिटी का क्या सीन है, इसकी प्राइसिंग का क्या सीन है, और किस तरह से इसको आप कंपैरिजन में लाते हो ज़ियोन से या कोर सीरीज से? ओके थ्रेडरिपर का ये है कि थ्रेडरिपर का जनरली नॉलेज इसलिए कम है क्योंकि कंपैरेटिवली नई चीज़ है, AMD वालों की है, फिर ज़ियोन जो है इंटेल वालों का। अच्छा ज़ियोन का वो कंपेटिटर है AMD की तरफ? यस। अच्छा अच्छा अच्छा, तो उनके कोर लेवल पे कंपेटिटर है और ये उनका ज़ियोन लेवल पे कंपेटिटर है इंटेल वालों का AMD की तरफ से। इसका ऑब्वियसली फिर बोर्ड भी AMD स्पेसिफिक होना चाहिए, इसका कूलर भी जो आपका लगेगा वो फिर AMD के स्पेसिफिक भी लगेगा, ठीक है, और उसी के अराउंड फिर सिस्टम लगेगा, ठीक है। नहीं तो जिस तरह ज़ियोन की मशीन होती हैं वो ब्रांडेड होती हैं, इसका सारा केसिंग भी अपनी जिस तरह डेल की है वो सारा ब्रांडेड पीसी होता है। इसकी अभी तक वैसे मैंने कोई ब्रांडेड नहीं देखी। अच्छा इसका सारा कस्टमाइज जो फिलहाल अभी तक मैंने कस्टमाइज ही देखा है इसके साथ, ठीक है, मतलब बहुत ही रेयरली लोगों के पास है यहाँ पर, ठीक है।
تو ریکمینڈ کرتے تھے اس کو؟ ریکمینڈ میں یہی کرتا ہوں کیونکہ اس کی جنرل پرائسنگ جو ہے وہ لوگوں کے لیے وہ کافی بہتر ہے. مطلب جہاں پہ آپ کو ہو سکتا ہے آئی تھنک i9 جو کہ شاید 10 کور والا یا 12 کور والا ہے وہ آپ کو تقریباً 90,000 کا ملتا ہے. یہاں پہ تھریڈ ریپر 16 کور والا جو ہے وہ آپ کو اتنے کا ہی مل جاتا ہے. ٹھیک ہے, زیون کا آپ کو صرف پروسیسر 2-2, 3-3 لاکھ کے مل رہے ہوتے ہیں. اس کے مطلب میرا خیال ہے جو تھریڈ ریپر سیریز ہے اگر اینیمیشن اس کے اوپر انٹرنگ کرنی ہے جو کہ لیٹ سے ہوتی 10 دن کنٹینیوسلی یوز ہوگا, ریلائبلٹی ہے اس کی؟ ریلائبلٹی کا فیڈ اپ کو ایشوز نہیں ہوگا اس کے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ جی تھریڈ ریپر ریکمینڈیڈ ہے. میں نے پرسنلی کبھی خود تو یوز نہیں کیا لیکن احمد کیونکہ ایک ٹیکنیکل بندہ ہے ان کو نالج کافی زیادہ ہے. ایک اور بندہ بھی میں اس سے بھی روبرو ہوتا ہوں تو ان کا ٹیکنیکل نالج زیادہ ہے ہارڈ ویئر سے ریلیٹڈ, میرا اتنا نہیں ہے. سو اگر ہی از ریکمینڈنگ تھریڈ ریپر تو ڈیفینیٹلی اس میں کچھ نہ کچھ بات ہوگی. اوبویسلی بجٹ کا بھی کانسٹرینٹ ہے یہاں پہ کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ جو زیون لیٹ سپوز جو کوئی 2 لاکھ کا بنتا ہے گرافک کارڈ میں لا کے تو وتھ اے ایم ڈی گرافک کارڈ, کیونکہ اے ایم ڈی کے سستے بھی ہیں, تو اس کے ساتھ پھر آپ کا جو تھریڈ ریپر پی سی ہے وہ 1.5 لاکھ یا کچھ اس طرح, وہ بھی تقریباً اتنا کا ہی ہوگا. بٹ آئی بلیو اس کے اندر پرفارمنس زیادہ ہوگی, پرفارمنس کمپیریٹیولی زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے, مطلب 2 لاکھ میں آپ کو زیون سے زیادہ مل جائے گی پرفارمنس اس کے اندر. زیون کے نمبر آف کورس کتنے ہیں جو آپ؟ یار جو میرے پاس پی سی پڑا جو گھر میں ہے اس کے کورس ہیں 6 اوکٹا کور ہے وہ, تو وہ تھریڈز اس کے ہیں 32 تھریڈز ہیں. تو یہاں پہ اس کے تھریڈز ہیں 58 کتنا بنتا ہے ہاف, مطلب 58 ہے ٹوٹل ڈیول پروسیسر کر کے. ٹھیک ہے, یہ سینیریو اس کا. تو اس میں یہ نہ کہ اس میں آپ کو سنگل پروسیسر کے اندر 16 کورس مل رہے ہیں. اچھا, وہ منیمم 12 کورس پہ آتا ہے اور میکسیمم 32 کورس پہ آتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, تو ان بٹوین آپ 24 والا بھی لے سکتے ہو, 16 والا بھی لے سکتے ہو. اور اس کے جو نمبر آف تھریڈز ہیں وہ پھر ڈبل دا نمبر آف, 12 ہیں تو 24 ہیں, 24 ہیں تو 48 ہیں, 32 ہیں تو 64 ہیں. مطلب وہ سنگل پروسیسر میں آپ کو, ہاں سنگل پروسیسر کے اندر ہی آپ کو ساری کوڈ. تھریڈ ریپر اویلیبل ہے یہاں پہ کچھ ایریاز میں, یہاں کچھ شاپس میں ابھی تک, ابھی تک لیکن میرا خیال ہے کہ تھریڈ ریپر کی, کیونکہ اب آ رہی ہے تھریڈ جنریشن آ رہی ہے تھریڈ ریپر کی. کرنٹلی بائی چل رہی ہے 2nd جنریشن اور پاکستان میں میرا خیال ہے ابھی تک اویلیبل ہے 1st جنریشن. تو میں ریکمینڈ یہی کروں گا کہ 2nd جن, ایون اگر 3rd جنریشن آ بھی جاتی ہے 2nd جنریشن تک اگر لے لو تو آپ کو. ٹھیک ہے جناب, تو ایکسپرٹ سے تو ہم نے اوپینین لے لی ہے, ابھی چلیں گے دوسرے ایکسپرٹ کی طرف جو کہ فی الحال اپنی گول میں اس کانفرنس میں بزی ہے, اس کو ہم شیئر نہیں سکتے, وہ بڑی ہائی اینڈ میٹنگ ہوتی ہے. تو جیسے ہی فری ہوتا ہے اگر اسی طرح چلا ہے. یو آر ان مائی بلو, نیچے ہو کے شکل بھی Formula is just a little bit of and a little bit of I got a secret. If I tell you, make sure nobody knows, cause I know something that I can't tell. میرا کولیگ ہے, تھوڑی تھوڑا سا اور ادھر ادھر فریم میں ہے ذرا. لکیلی سرپرائزنگلی ہی از گریٹ کیمرہ آپریٹر اینڈ اے گریٹ ایڈیٹر, بٹ سم ہاؤ ہی از کیمرہ شائی. آئی ڈو ناٹ نو وائی دا ہیل دس از. آئی پریفر بینگ بیہائنڈ دی کیمرہ. اوہ ٹھیک ہے, ابھی آپ نے دوسرا ریویو تو سن لیا ہے احمد کا, اب تو ریک سے پوچھتے ہیں کہ واٹ ہی ریکمینڈس, what kind of PC suitable for rendering specifically for animations. احمد نے تو بتایا تھریڈ ریپر کے بارے میں, وہ آپ نے ساری فلاسفی سن لی ہے کہ کیا ہوتا ہے تھریڈ ریپر. مجھے بھی نہیں پتا تھا, ابھی مجھے پتا چلا ہے کہ وہ کیا سیریز ہے, وہ AMD کی سیریز ہے. تو کیا ریکمینڈ کرتا تو ڈپینڈنگ آن کہ آپ نے زیادہ ریلائنٹ آپ کی رینڈرنگ ہے کس پہ, فٹ سی پی یو بیسڈ رینڈرنگ دین یس ایبسولوٹلی تھریڈ ریپر, بیکاز ویلیو فار منی ہے. For a very good price you get a lot of cores at a very good megahertz clock speed. Abhi wo bhi yehi bata raha tha ki let's suppose 2 lakh mein agar Xeon mil raha hai to 2 lakh mein agar wo milta hai to uski performance comparatively high bahut better hai. Ha bahut better hai wo Xeon se. To magar agar aap GPU based rendering kar rahe ho
तो गेटिंग अ सिंपल राइजन AMD का ही विच इज़ अगेन वेरी गुड कोर काउंट CPU एट अ वेरी गुड प्राइस, बट उस पर आप फिर इन्वेस्ट करो अपने GPU पे. सो आई रिकमेंड गेटिंग 2080 Ti और अ Titan, डिपेंडिंग ऑन क्या आपका कितना बजट है और आपका कितना काम का लेवल कितना है. ठीक है, तो इसका मतलब है कि क्योंकि मुझसे जो व्यूअर पूछते हैं वो ज़्यादातर पूछते हैं एनिमेशंस के लिए, तो वैसे तो मैं रिकमेंड करूँगा कि हम लोग भी यहाँ पे प्रैक्टिस यही करते हैं कि सारा सीन अपने पास रेडी करते हैं लेकिन बाद में हम उसको रेंडर करवाते हैं ऑनलाइन रेंडर फॉर्म से. आप गूगल करें आपको बहुत सी रेंडर फॉर्म्स मिल जाएंगी, तो आप उसके ऊपर रिकमेंडेशन ये, क्योंकि अगर आप अपने PC पे करेंगे अभी तो लेट्स सपोज एक 5 सेकंड का सीन अच्छी क्वालिटी पे 1080p पे, इट विल टेक रफली 10 डेज ऑफ कंटिन्यूस प्रोसेसिंग. दैट मीन्स कि आपको एक अच्छा एयर कंडीशन रूम चाहिए, अच्छा UPS बैकअप चाहिए नंबर टू, नंबर थ्री ऑब्वियसली फिर आपको अच्छी मशीन चाहिए, रिलायबल मशीन चाहिए जो कि ओवर हीटिंग का जिसका इशू ना हो. तो ये सारे फैक्टर्स आपको देखने पड़ते हैं. लेकिन अगर आपके पास एक आप ये भी अफोर्ड कर सकते हो कि आपका 10 दिन आप और कुछ ना करो, कुछ भी नहीं, क्योंकि आपका कंटिन्यूसली वो चल रहा होता है तो उसके अंदर ऑब्वियसली फिर लाइफ इशूज़ आ सकते हैं, मतलब हीटिंग के इशूज़ आ जाएंगे क्योंकि हमारा का इन्वायरमेंट इस तरह का कि रोले आ जाते हैं. अब आप कंटिन्यूसली फिर आपको AC भी कंटिन्यूसली चलाना पड़ेगा, वो आपका बिल भी बहुत ज़्यादा आएगा. तो कंसीडरिंग ऑल दीज फैक्टर्स यू नीड टू गो विद द एक्सटर्नल रेंडर फॉर्म. अपॉर्चुनिटी कॉस्ट देखनी पड़ती है कि आपको क्या चीज़ ज़्यादा सस्ती पड़ती है. 10 दिन अपने घर पे रेंडर करना, अगर आपके घर आपके एरिया में बिजली सस्ती है, आपके लाइट नहीं जाती, AC का कोई मसला नहीं है और आप अफोर्ड कर सकते हो बीइंग अवे फ्रॉम योर PC फॉर 10 डेज, देन बाय ऑल मीन्स आप अपने PC पे रेंडर कर लो. बट अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते और आपको जल्दी रेंडर चाहिए तो रेंडर फार्म इज कंसिडरेबली मच चीपर एंड मच रिलायबल इन अ सेंस, क्योंकि लेट सपोज अगर आपने क्लाइंट को कोट करना है, लेट सपोज ये 10,000 पर सेकेंड आपके एनिमेशन का कर रहे हैं, उसमें फिर आप अपनी कोस्ट रखें रेंडर फार्म के लिए भी. आप लेट सपोज ये 13,000 उसको कोट करते हैं पर सेकेंड का, वो जो ऊपर वाले 3,000 हैं वो फिर हर लेट सपोज 60 सेकंड की एनिमेशन है, तो ऑब्वियसली वो फिर आपकी ऊपर वाली जो कॉस्टिंग है वो सारी रेंडर फॉर्म पे चली जाएगी, वो आप उसके ऊपर इन्वेस्ट करें. ये जहन में रखना कि आपने नुकसान नहीं अपना कराना, क्योंकि लेट सपोज अगर आपने 10,000 पे रेंडर फॉर्म के ऊपर भी आपने पकड़ ली है और आपकी रेंडर फॉर्म पे कॉस्ट आपकी ओवरऑल कॉस्ट आपको 5 लाख आपने कमाए हैं, उससे 4 लाख आपको लेट सपोज रफली आपका रेंडर फॉर्म को चला गया तो आपको 1 लाख बचता है, तो ऑब्वियसली वो आप कभी भी नहीं चाहेंगे इतनी मेहनत करने के बाद आपको इतने पैसे भी ना बचें. तो इतनी कॉस्ट आप उसको कोटेशन बना के दें कि आपके पैसे ज़ाया ना हो, आपके पैसे आपको प्रॉफिट ज़्यादा हो उस चीज़ में. ठीक है, तो ये आपने कंसिडरेबली ये चीज़ें रखनी है जहन में. हाँ, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ऑब्वियसली आप अपने पास फिर आप ऐसा ऐसा करके एक एनिमेशन करें, ऐसे पैसे इकट्ठे करें, आप दूसरा PC खरीदें, फिर तीसरा, फिर चौथा, तो सो ऑन. इस तरह आप अपने पास छोटी सी रेंडर फॉर्म बना सकते हैं. रेंडर फॉर्म बनाने का फ़ायदा एक ये भी है क्योंकि पाकिस्तान में रेंडर फॉर्म्स का इतना सीन नहीं है, तो लेट सपोज अगर आप बनाते हैं अपने पास कोई 5 से 10 PCs आपके पास आ जाते हैं इन विद इन सम टाइम पीरियड, तो एक साल में आप इतना ग्रो कर लेते हैं तो आप फिर उसको रेंट आउट भी कर सकते हैं. आप ऑनलाइन जो अभी आपके फॉरम्स हैं, आपके पेजेस हैं, उस पर लगा सकते हैं कि जी अगर आपने किसी ने एनिमेशन रेंडरिंग करवानी है तो आपके PCs को एज अ रेंटिंग ऑन रेंटिंग रेंटिंग बेसिस हायर भी कर सकते हैं, वो आपकी सर्विसेज भी दे सकते हैं, तो दैट इज़ अ वेरी गुड ऑप्शन. लेकिन ऑब्वियसली फिर आपको प्री प्लान प्री हैंड सारा कुछ फिजिबिलिटी निकालनी पड़ेगी कि आपको सूट क्या करता है. हम एनिमेशंस बहुत एक्सटेंसिवली करते हैं, हर महीने हम 4 प्रोजेक्ट्स की एनिमेशंस करते हैं और रेंडर फॉर्म पे हमारा खर्चा रफली 10 लाख 4 एनिमेशंस का आ जाता है. लेकिन ऑब्वियसली क्योंकि हम क्लाइंट से चार्ज दूसरा से ले रहे होते हैं कि हमें इसका फ़र्क ही नहीं पड़ता, तो वो अब आपने देखना कि आपको क्या चीज़ सूट करती है. सो थ्रेड रिपर नंबर वन चीज़ जो सामने आई है, थ्रेड रिपर इज़ अ वेरी गुड ऑप्शन. अगर थ्रेड रिपर की बजट नहीं है तो राइजन 2700 अभी 3700 आ गया सीरीज, ठीक है, काफ़ी अच्छी है. ठीक है, राइजन 3700 इफ यू कैन ओवरक्लॉक, इफ यू आर कंफर्टेबल विद ओवरक्लॉकिंग 3700X जो है सीरीज आर वेरी गुड. बट यस जनरली बिकॉज इंटेल इज़ नॉट अ वेरी गुड वैल्यू फॉर मनी प्रोपोजिशन. कोर सीरीज़ को नहीं आपने कभी भी प्रेफर करना, और GPU पे पैसे लगाने का फ़ायदे नहीं है क्योंकि GPU पे रेंडरिंग नहीं होती, आपकी रेंडरिंग होती है रैम्स एंड प्रोसेसर पे. सो ऑब्वियसली डिपेंड्स, अब जो काफ़ी नए फिजिकल वेंडर्स आ रहे हैं, काफ़ी रेडशिफ्ट इज GPU बेस्ड, आपका C4D का अपना नया जो प्रो रेंडर है वो GPU बेस्ड है, तो अगर डिपेंड करता है क्या, ज़्यादातर 90% आई बिलीव रेंडर्स आर CPU बेस्ड, मगर जो कुछ GPU बेस्ड हैं
ان کے لیے پھر اٹس بیٹر ٹو انویسٹ مور ان یور جی پی یو ریدر دین اپنے سی پی یو. کیونکہ لگ یہی رہا ہے ابھی سچویشن سے کہ آنے والے 2-3 سال کے اندر اندر مارکیٹ شفٹ کر چکی ہوگی. ہاں ابھی کر چکی ہے لیکن جی پی یو رینڈرز اب زیادہ پاپولر ہو رہے ہیں. تو 1080 Ti از اے گڈ آپشن. اوبویسلی 2080 اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو 2080 Ti از اے ویری گڈ آپشن. 2080 از بیٹر دین 2080 Ti, ناٹ اس پہ بٹ لائک ویلیو فار منی کے حساب سے. بٹ یوز میں 1080 Ti از ان 1080s آپ کو 50 کے اندر مل جاتا ہے, وچ از اے ویری گڈ آپشن. آپ کنسیڈر کرو کہ آپ کو کتنا کارڈ مل رہا ہے فار ناٹ اے لاٹ آف منی. تو اگر آپ جی پی بیسڈ رینڈنگ کرتے ہو تو ایک 1080 Ti جا کے لے لو. تو ٹھیک ہے گائز, میرا خیال ہے کہ آپ لوگوں کے جو کنسرنز ہیں وہ ود ان دس ویڈیو ریزالو تو ہو چکے ہوں گے. اگر آپ کا کوئی سوال ہے, کوئی مزید کوئی کوئریز ہیں آپ کی, تو آپ اوبویسلی ای میل کے تھرو پوچھ سکتے ہیں. ناٹ ان دا کامنٹ باکس نیچے آپ سارے بھر دیتے ہیں, اس کو میں رپلائی نہیں کرتا ہوتا, پھر آپ کو غصہ چڑھ جاتا ہے ایز یوزول. تو ای میل کیا کریں یار؟ نہیں یار, میں بندہ ہائر کر لیتا ہوں, اس کے جو کامنٹس سیکشن کو سارا ہینڈل کر انٹرویوز رکھتے ہیں. بحث کی تو 20 کامنٹس ہوتے ہیں, ان کو بھی نہیں رپلائی کیے جاتے. ٹھیک ہے, تو ابھی جو میرا فردر ٹیوٹوریلز آنے ہیں, جس میں جو ابھی پرائیورٹی ہے وہ چل رہی ہے آفٹر افیکٹس کی, وہ پھر میں توریگ اور احمد کے ساتھ ایک دفعہ بیٹھ کے, کیونکہ یہ لوگ بہت زیادہ ایکسٹینسو بھی یوز کرتے ہیں ایڈیٹنگ ٹولس, پریمیئر پرو اور آفٹر افیکٹس. میں بائی دا وے پریمیئر پرو کا ایک بیسک ٹیوٹوریل آلریڈی دے چکا ہوں, لیکن وہ جسٹ کمپوزیشن بنانے کا تھا اور ایکسپورٹ کرنے کا تھا, اس سے زیادہ میں نے کچھ نہیں بتایا. جو مجھے پتا ہے تھوڑا بہت وہ بھی میں آفٹر افیکٹس کا بتا دوں گا, لیکن اوبیسلی جو ایکسپرٹ اوپینینس ہیں, ایکسپرٹ یوزر جو ہوتے ہیں, وہ کسی اور طرح سے ان چیزوں کو دیکھتے ہیں. اور اینڈ دا تھنگ دیٹ میٹرز دا موسٹ از فائل مینجمنٹ, جو کہ مجھے بالکل نہیں آتی پریمیئر پرو اور آفٹر افیکٹس وغیرہ کے اندر, وہ بہت ضروری ہے. تو وہ بھی ان شاء اللہ تو ریک وغیرہ کے ساتھ نیکسٹ میں بیٹھ کے تو ایک ویڈیو اس کے اوپر بھی بناؤں گا. سو آج کے لیے بس اتنا ہی, رکھتے ہیں اپنا خیال, رکھیں نہیں رکھنا پھر بھی نہ رکھیں کوئی بات نہیں. اللہ حافظ.